बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद मेहरान शाह कारवान अमल का एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ। आज 5 जनवरी 2021 का तारीख़ है। हम नंबर 1 कैंप आए हुए हैं, नंबर 2 कैंप आए हुए हैं मुस्किन भाई की निशानदेही पर कारवान अमल की तरफ से। और चंद वीक हमने जो पहले पोस्ट दिया था क्लॉथ कलेक्शन के बारे में, तो आज वो हमारे पास मौजूद है और हमने जमा किए हुए हैं। और हम तमाम लोगों को वो शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने हमारे साथ ताउन की, कारवान अमल तंजीम के साथ ताउन की। और आज मेरे साथ मुर्तज़ा एजाज भाई भी हैं, इसके अलावा खुरम शहजाद और मज़हर नज़ीर भी हमारे साथ है। तो हम आज तकसीम करने के लिए आए हैं। मुस्किन भाई, आप कुछ अगर कहना चाहते हैं? ټول تنظیم شکریہ ادا کوم چې دوی ما خپل طرف نه وینا وکړي چې د موږ قریب کو نکلې ته د خپل خلکو لپاره موږ ته شرا کې ساړه دي طرف نو هغه د الله ډېر عزت وکړي. ما ته راغلو دا سامانونه ما ته راوړلو، دا به انشاءالله اوس هغه خلکو ته ورکو چې کوم حقداري خلک دي. زه یو ځل بیا د کاروان عمل چې څومره تنظیم دی د زړه نه شکریہ ادا کوم. ډېره مهرباني عزتمن شکریہ. مجھے مسجدوں کی خبر اور درد و ملال دے، کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چھال دے. کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چھال دے. یہ نگاہ مست کی مستیاں، یہ نگاہ مست کی مستیاں کسی بد نصیب پہ ڈال دے. کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چھال دے. یہ میں کشی کا غرور ہے، یہ میرے دل کا سرور